खुशबू से खाना पूरा मोहल्ला मुअत्तर कर रहा है, लेकिन क्यों लोग अभी इसमें खाने की कोशिश नहीं कर रहे? तो सबने कहा नमक नहीं है, हैं? नमक नहीं है, इसका मतलब सब डाल दो। अगर नमक न डालो तो खाने में मजा नहीं आता। आका कहते आयशा मेरे हुस्न में नमक है, नमक। यानी जिस तरीके से नमक हर खाने को लजीज बनाता है, वैसे जब तक मेरे हुस्न को किसी में मिलाया नहीं जाता, उस वक्त तक वो कभी खूबसूरत नहीं कहलाता। ये कायनात में जितना हुस्न है, हुस्न यूसुफ हो या इब्राहिम का हुस्न हो, हुस्न मूसा हो या दाऊद का हुस्न हो, शफक का जमाल, उफक की सुर्खी, दरियाओं की बहका बहना, समंदर की मौजें, आबशार का हुस्न, मुल्क की आवाज, पौधे, कलियां, फूल, जिसको भी कोई खूबसूरत कह सकता है, उसमें मेरा रंग मिलाया गया है, तभी वो खूबसूरत बना है। तो आवाज आती है कलंदर की, वही जलवा शहर बशहर है, वही जलवा शहर बशहर है, वही असला आलम दैर है, वही नहर है, वही पैर है, वही पाठ है, वही थार है, उन्हीं की बू मायाए समन है, उन्हीं का जलवा चमन चमन है, उन्हीं से गुलशन महक रहे हैं, उन्हीं की रंगत गुलाब में। नारे तकबीर, नारे रिसालत, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। अब पता चला कोई खूबसूरत क्यों है, उनके हुस्न की मिलावट हो गई है, इसलिए सब खूबसूरत हो गए। अब आपसे इतना खूबसूरत महबूब छोड़कर मोबाइल के स्क्रीन पर हीरो की तस्वीर, इतना खूबसूरत महबूब छोड़कर रात के 3-3 बजे तक जिना की फिल्में, इतना खूबसूरत महबूब छोड़कर जराइम, औरतों से प्यार मोहब्बत नाजायज ताल्लुकात। अब आखिरी बात सुन ले, याद रखना, आका से इश्क कर लो, जिससे भी इश्क करोगे ना धोखा खाओगे। एक ऐसी बारगाह है जिससे इश्क करने पर कभी धोखा नहीं होता। हाँ, अगर कोई वफा भी करेगा तो कहाँ तक? गालिब ने कहा था हमने माना कि तगाफुल न करोगे, तुमको खबर होने तक। अरे लोग दोस्त बनते मट्टी में नहीं आते, लेकिन जिससे मैं इश्क की बात कर रहा हूँ सूफी बन जाओगे। अरे आशिक बनोगे, सब कुछ बन जाओगे। आरिफ रूमी से किसी ने कहा था मैं क्या बनूं कि सब कुछ बन जाऊं? कहा बेटा आशिक बन जा, तू सब कुछ बन जाएगा। बस मेरी आखिरी गुफ्तगू चल रही है, आशिक बन जाओ मेरे भाइयों, आशिक बन जाओ, आशिक, तुम सब कुछ बन जाओगे। और उनसे इश्क करोगे ना, वो मरते वक्त तो तुम्हारे सराहने भी आएंगे, तुम्हें लेने आएंगे। मैं अब दलीलें पेश करने लगा हूँ, आखिरी में लेने आएंगे। तुम कब्र में बाद में जाओगे, तुमसे पहले वो तुम्हारी कब्र में तुम्हारे संभालने के लिए आ जाएगा। अरे बेवफाओं से इश्क करने वालों, जाने वफा से इश्क कर लो। तुम सूद के धंधे इसीलिए कर रहे हो ना कि तुमने माल से इश्क किया है। तुम लॉटरी इसलिए खेल रहे हो ना कि तुमने माल से इश्क किया है। तुम जुआ इसलिए खेल रहे हो ना कि तुमने माल से इश्क किया है। लड़कियों के साथ 2-2 घंटा फोन पर हरामकारी की बातें इसलिए कर रहे हो ना कि तुमने ऐबदार हुस्न से इश्क किया है। आओ अब चलते हैं। अरे कुछ लोग फांसी लेते हैं, इश्क में नाकाम हो गया फांसी ले ली, इश्क में नाकाम हो गया पागल हो गया, इश्क में नाकाम हो गया बदनाम हो गया। एक बात कहता हूँ यार, उन लोगों से इश्क क्यों करते हो कि जिनका इश्क अगर ओपन हो जाए तो जलील हो जाओ, और अगर छुप जाए तो घुट घुट के मरना पड़े। आओ ना उससे इश्क करे। अगर ओपन हो जाए, ओपन करने वाला बिलाल बनता है, छुपाने वाला उवैस बनता है। ओपन करने वाले बिलाल को ये मकाम मिलता है, काबे की छत बिलाल के कदमों के नीचे आ जाती है, और छुपाने वाले उवैस के पास हजरत उमर और अली को भेजा जाता है, मेरी उम्मत के लिए मगफिरत की दुआ कर देना। देखो छुपाओ तो ये मकाम, बताओ तो ये मकाम। आओ ना हम सब उनसे इश्क करें। अब बस ये सब आपकी मर्जी की गुफ्तगू थी। एक वाकया मेरी मर्जी से सुन लें, मुझे बहुत पसंद है ये वाकया। अगर लोगों की बोरियत का एहसास ना होता तो मैं हर तकरीर में ये वाकया बयान करता, लेकिन उसको मैं हदीस की किताबों से अपने अल्फाज के जामे में पेश करने लगा हूँ। याद रखना, इश्क कुर्बानी चाहता है, इश्क किसी से छुड़ाना चाहता है, इश्क मुसीबत चाहता है, इश्क
تنہائی چاہتا ہے، عشق غم چاہتا ہے، عشق بے قراری چاہتا ہے، عشق آنسو چاہتا ہے. اور محب پہلے اتنا تھوڑا سا دو چار کام کر لے، پھر آگے سارے کام محبوب کرتا ہے. بس آؤ، عشق کرنے کا ایک طریقہ، کثرت سے درود پڑھو، عشق پیدا ہوگا. کثرت سے حضور کا ذکر کرو، عشق. ابھی 1500 سالہ جشن کی تیاریاں چل رہی ہیں، اس میں کتنے مسلمان ہیں؟ ہاتھ مت اٹھانا، اپنے آپ میں ڈوب کے سوچنا کتنے مسلمان ہیں جنہوں نے نبی کی پوری سیرت پڑھی ہے. کیا بات، کیا فکر. لوگ کہتے ہیں داستان ایمان فروشوں کی میں نے 5 بار پڑھا ہے. وہ ایمان فروش کے چکر میں پڑھنے والے، تو نے نبی کی سیرت کتنی بار پڑھی ہوگی؟ تمہیں تو نبی کی بیویوں کے نام بھی نہیں پتہ ہے، تمہیں تو نبی کے دادا دادی کے نام بھی نہیں. یار کیسے عشق کرتے ان سے؟ ان کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں، کچھ خبر ہی نہیں. جس سے عشق ہوتا ہے نا، اس کے بارے میں سب پتہ ہوتا ہے. آپ کو یہ پتہ ہے نا کہ کس ہیرو نے کس ہیروئن سے شادی کی، اور اس کا باپ کون تھا، مسلمان تھا کہ کافر تھا، یہ تھا کہ یہ سب تمہیں پتہ ہے. نبی جس کا کلمہ پڑھتے اس کے بارے میں کچھ نہیں پتہ. کیا بات ہے، کیا بات. ہیرو کو دل میں بسا رکھا ہے نا، ان سے مصافحہ کرنے جاؤ گے، مصافحہ، تو اس کا گیٹ کیپر تمہیں بھگا دے گا کتوں کی طرح. جملہ سخت لگے معاف کرنا، لیکن یہ میرے جذبات ہیں. بھگا دے گا کتوں کی طرح. اور اگر گیٹ کیپر نہیں ہوا نا تو اس کا کتا بھونک بھونک کر بھگا دے گا. اور اگر کسی کے سورس سے جاؤ گے، ادھر منہ دیکھ کر کے مصافحہ کر کے ایک فوٹو نکال کے بھگا دے گا. ان لوگوں سے عشق کر رہے ہو جو تم سے مصافحہ کرنے کے بھی روادار نہیں. اس سے عشق نہیں کرتے جو ہماری پیدائش سے 1450 سال پہلے پوری رات بھر رو کر کے ہمارے لیے کہتا رہا رب حبلی امتی، رب حبلی امتی. جو کبھی پیدا ہوئے پہلے امت بنی. امت کتنا یاد کری ان کو. درود پڑھو، کم سے کم 1500 سالہ جشن اس طرح بھی مناؤ کہ کسی ایک سنی عالم دین کی سیرت پر پوری کتاب پڑھ لو نا، حضور کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کر لو. بہرحال چند کام ہم کر لیں. درود کثرت سے پڑھو، درود شریف. میں تو کہتا ہوں 1200 مرتبہ درود شریف پڑھنے کی عادت ہی بنا لو. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ مختصر درود ہے. اگر 1200 بار پڑھو گے تو صرف 20 سے 25 منٹ لگیں گے، اس سے زیادہ نہیں لگے گا. سب کو ٹائم دینے والوں، نبی کے لیے اتنا ٹائم نکال لو. درود پڑھو گے سب غم دور ہو جائیں گے، سب مشکلیں دور ہو جائیں گی، سب ٹینشن دور ہو جائیں گے، زندگی بدلے گی، انقلاب آئے گا. آپ جس کے سر پہ ہاتھ رکھ دو گے اس کی زندگی بدل جائے گی. درود پڑھو. بہرحال ایک حضور اتنے خوبصورت تھے کہ جو حضور کو دیکھ لیتا یا سن لیتا وہ حضور سے عشق کر بیٹھتا. حضور سے. ایسے میں ایک جوان کا واقعہ یا ذہن میں آتا ہے. وہ جوان دیہات میں رہتے تھے. وہ جوان دیہات میں رہتے تھے. ان کو کسی کام سے ان کے چچا نے بھیجا مدینہ منورہ. وہ مدینہ شریف آئے، دیکھا کہ لوگ